अचानक दरवाज़ा खुला न्यूज़ रूम का और मैंने देखा एक कोई G3 राइफल या मशीन गन थी मेरे ख्याल में, उसकी नाली अंदर आई और उसके पीछे एक मेजर साहब वो अंदर आए और साथ ही ये कहा कि हुक्म दिया बल्कि कि द न्यूज़ अबाउट द आर्मी चीफ विल नॉट बी यूज्ड ऑन PTV, विल नॉट बी एयर्ड नाउ। मुझे बताया गया कि आज कुछ होने वाला है तो आप अपना कैमरामैन लेके तो आप PTV के सामने पहुंच जाएं, PTV हेडक्वार्टर के सामने पहुंच जाएं। तो मैंने कहा क्या होने वाला है, तो मुझे वो जो साहब थे उन्होंने कहा अगर आपको मैं कह रहा हूँ कि कैमरामैन लेके तो PTV हेडक्वार्टर के सामने पहुंचा तो क्या होता है। मैंने कहा तो इसका मतलब है कि मार्शल लॉ लगने वाला है। तो उन्होंने क्या लगाया तो मुझे समझ आ गई। वाक़या हो चुका था जनरल जहांगीर करामत को रिमूव करने का, और उसके बाद ये इतलात भी हमारे पास मौजूद थी कि फ़ौज के अंदर जो है वो अपने आर्मी चीफ़ के साथ इस सलूक के बारे में अच्छे जज्बात नहीं पाए जाते थे, और ये भी कहा जाता था कि जी मियाँ साहब के मुंह को अब खून लग गया है और ये दोबारा भी कोई इस किस्म की हरकत करेंगे तो उसका कोई रद्द अमल भी होगा, और वो रद्द अमल हुआ भी। 12 अक्टूबर ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की जो जमहूरियत है उसके ऊपर शब खून मारने का एक और दिन है जिसको कभी भी अच्छे लफ्ज़ों में याद नहीं किया जा सकता, और एक स्याह दिन के तौर पर आज भी पाकिस्तान के अंदर इस के बारे में बात की जाती है। बारह अक्टूबर 1999 को ट्रांसमिशन बंद कर दी गई, और ये मेरे ख्याल में PTV की तारीख में पहली बार हुआ कि 9 बजे का ख़बरनामा नहीं चला था उस रात। ये कभी ऐसा हुआ नहीं था, और उसमें फिर सुबह जाके तकरीबन 4 बजे PTV से हमें जाने की इजाज़त मिली। अब तक जनरल मुशर्रफ का एक रिकॉर्डेड जो खिताब था वो भी हो चुका था, जिसमें उन्होंने अनाउंस किया कि फ़ौज ने टेक ओवर कर लिया है। Dear brothers and sisters, your armed forces have never and shall never let you down, inshallah. We shall preserve the integrity and sovereignty of our country to the last drop of our blood. I request you all to remain calm and support your armed forces in the re-establishment of order to pave the way for a prosperous future for Pakistan. 12 अक्टूबर 1999 का जो मिलिट्री कू है वो मुझे आज भी ऐसे लगता है जैसे कल की बात है। बड़ी आसानी से 2 मिलिट्री ट्रक आए और उन्होंने PTV हेडक्वार्टर पे कब्जा किया। ये एक अजीब सी फ़िज़ा उस दिन रेडियो पाकिस्तान की थी, अतराफ़ में उस पूरी सड़क के ऊपर जो कि शाहराह दस्तूर है उस पर फ़ौज की गाड़ियाँ थीं, और एक खामोशी थी इस्लामाबाद के अंदर जो आज भी मुझे याद है। रेडियो पाकिस्तान के बाहर भी बख्तरबंद गाड़ी थी, रेडियो पाकिस्तान के अंदर भी थी, और जा बजा आपको जो है वो हमारे जो एहलकार थे वो नज़र आ रहे थे। तो एक बड़ा एक सैड सा, बड़े एक तकलीफ़ दे और अफसोसनाक मराहिल थे ये कि एक हुकूमत को जो है वो बरतरफ किया गया। एज अ जर्नलिस्ट तो मैं ये कहूँगा कि ये मेरा पहला एक्सपीरियंस था कि कोई इस किस्म का इकदाम होने जा रहा है मार्शल लॉ। ये एक्शन हुआ है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदे से हटा दिया है, और जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट जो हैं उनको उनकी जगह पे नया आर्मी चीफ मुकर्रर कर दिया है। मैं ख़ुद जो है वो PTV की तरफ गया, रास्ते में हम जाते हुए देखते गए क्योंकि वही गुज़रगाह थी प्राइम मिनिस्टर हाउस की और प्रेसिडेंसी की भी, तो वहाँ से गुज़रते हुए हमने ये देखा कि जो सेक्रेटेरिएट ब्लॉक वाली साइड है रोड की जो पार्लियामेंट की तरफ है, वो वहाँ पे ट्रुप्स थे, मौजूद थे, गाड़ियाँ भी थीं उनकी, और वो रोड जो है वो ट्रैफिक के लिए नहीं था। दूसरे वाली सामने वाली रोड जो है वो उससे ट्रैफिक जो है वो दोनों तरफ की चल रही थी। जगहों पे मुख्तलिफ कमरों में हमें महदूद किया जा रहा था और कहा जा रहा था कि आप इधर जा सकते हैं, इधर नहीं जा सकते। कंट्रोल रूम की तरफ मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा ही वो, जब ट्रांसमिशन बंद होगी तो वो तो फिर बिल्कुल ही रिस्ट्रिक्ट हो गया एरिया। सिर्फ न्यूज़ रूम के हद तक मूवमेंट की इजाज़त थी, या कहीं जाने के लिए भी हमें जो थी इजाज़त दरकार होती थी। मगर कुछ देर बाद जब वो ISPR के लोग आ गए तो चीज़ें थोड़ी सी रिलैक्स हुई और हम जो है वो कुछ थोड़ा बहुत मूवमेंट कर सकते थे। मतलब एक टसल थी कारगिल के बाद जो कि सिविलियन गवर्नमेंट के साथ थी, और जाहिर है कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो कि मियां नवाज शरीफ बार बार बाद में भी कह चुके हैं कि उनको मालूम नहीं था कि ये ऑपरेशन जो है वो किया जाना है। जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट से लेके फिर उसके बाद ये कू, और फिर जो श्रीलंका से प्लेन आ रहा था,
جس پہ کہ جنرل پرویز مشرف تھے، کہاں پہ ان کو اطلاع ملی، اور پھر کراچی کے کنٹرول ٹاور جو ہیں اس پہ کس طرح سے ان کو لینڈ کرنے کے لیے جہاز کو جو ہے وہ اجازت نہیں دی جا رہی تھی، اور وہ جہاز اوپر ہی جو ہے وہ گردش کر رہا تھا، اتنی دیر میں یہاں پہ کمان کی تبدیلی ہونی تھی۔ اس وقت میاں نواز شریف ظاہر وزیر اعظم تھے، ایک 2/3 میجورٹی والے وزیر اعظم تھے۔ پرائم منسٹر ہاؤس میں کیا ہو رہا تھا یہ بھی کافی دنوں تک جو ہے وہ ٹاک آف دا ٹاؤن رہا۔ تقریر کرنا چاہتے تھے، ان کو تقریر سے روکا گیا۔ یہ وہ ٹسل تھی جو وجہ بنی جنرل پرویز مشرف کے ساتھ معاملات کو خراب کرنے کی اور ہونے کی، اور جو سب کچھ پیچھے کی کہانی تھی وہ منظر عام پر آ چکی تھی، وہ کھل کے سامنے آ گئی تھی کہ جنرل پرویز مشرف جو ہیں وہ باقاعدہ انہوں نے اقتدار سنبھال لیا ہے اور کو کر لیا ہے اور ایک جمہوری حکومت کو برطرف کر دیا۔ کراچی بیورو سے ہم نے کراچی کی سٹوری منگوائی، اور اسلام آباد میں جو ہو رہا تھا وہ ہم نے اسلام آباد میں نے بھی دیکھا، میرے ساتھ رپورٹر بھی تھے، کیمرہ مین بھی تھے، تو وہ ساری جو صورتحال تھی وہ ہم نے ایک بطور ایک آئی وٹنس کے وہ ساری صورتحال ہے وہ ہم نے اس کو رپورٹ کیا تھا۔ ہم ساری رات جو ہے وہ اسلام آباد کی سڑکوں پہ گھومتے رہے، حالانکہ کسی ٹی وی کے لیے رپورٹنگ نہیں کرنی تھی، ٹکٹس نہیں دینے تھے، لیکن اپنے اخبار کے لیے اس دن کے لیے بھی اور اس سے اگلے دن کے لیے بھی ہم نے جو چیزیں چاہیے تھیں اس کے لیے جگہ جگہ پہ مختلف اسٹیشنز جہاں پہ ہمیں پتہ ہے کہ کوئی خبر نکل سکتی تھی، ہمیں رات کو وہاں پہ وزٹ کرنا پڑا، سردیوں کی رات میں۔ میرے خیال میں یہ تو کبھی سٹوری ہوئی نہیں نا، نہ ہی کبھی کسی نے آج تک اس کے بارے میں بات کی، نہ ہی جنرل مشرف نے اپنی کتاب میں اس واقعے کا ذکر کیا، مگر پی ٹی وی کے اندر جو یہ واقعہ تھا یقینی طور پہ بڑا ہی ایک بڑی میں سمجھتا ہوں امبیرسنگ ایک سچویشن تھی۔ اس وقت کے حالات واقعی کچھ اس طرح کے تھے کہ جس میں سب اچھا نہیں تھا، دونوں اطراف میں ایک ڈیفیسٹ آف ٹرسٹ تھا، اور اعتماد کا فقدان ہونے کی وجہ سے کسی وقت بھی کسی چیز کی بھی آپ توقع کر سکتے ہیں، اور پھر بہرحال پاور جس کے پاس ہے اس کو ایج حاصل ہوتا ہے، اس کا ہاتھ اوپر ہوتا ہے۔ 12 اکتوبر 99 سے جو سبق پاکستان کی قوم کو، پاکستان کی مملکت کو، ریاست کو، عوام کو، سیاستدانوں کو حاصل کرنا ہوگا، کرنا چاہیے اور کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ پاکستان کا جو آئین ہے، جو کہ متفقہ آئین ہے 1973 کا، اس کے اندر جو شخصی آزادیاں ہیں، جو میڈیا کی آزادیاں ہیں، جو سیاسی آزادیاں ہیں، اور پھر جو وہ کانٹریکٹ ہے عوام کا ریاست کے ساتھ، اس کو انٹیکٹ رکھا جائے اور اسی کے اوپر عمل درآمد کیا جائے، تب کہیں جا کے ہم 12 اکتوبر کی جو سچویشن ہے یا اس طرح کے جو آمرانہ اقدام ہیں ان کے خلاف ہم کارروائی کر سکیں گے۔ اور جب تک جو آئین توڑتا ہے اس کو سزا نہیں ملتی، ظاہر ہے کہ ہم آگے کا سفر کیسے کریں گے۔ 1999 کے ملٹری کو سے پہلے بھی میں یہی باتیں سنا کرتا تھا، اور اب 2020 ہے اور ابھی بھی میں یہ باتیں سنتا ہوں، تو جو لوگ کہتے ہیں نا کہ نہیں دنیا بدل گئی ہے اور پاکستان میں مارشل لا نہیں لگ سکتا، تو میں مجبوری کے عالم میں ان کو یہ کہتا ہوں، یار آپ صحیح کہتے ہیں دنیا بدل گئی ہے، لیکن پاکستان نہیں بدلا۔